तुम आराम करो, मैं जरा उस बच्चे की खबर ले लूं। मैंने ग्लोरिया से कहा। वो बोली, जहन्नम में जाए वो बच्चा। मैं जानती हूं तुम उस हरामजादी को मनाने जा रहे हो। मैंने भिन्न आकर कहा, क्या बकवास है। मुझे भी गुस्सा आ गया। मैंने कहा, तुम अपने काम से काम रखो, मेरी गार्डियन मत बनो, मैं अपनी मर्जी का मालिक हूँ। वो बोली, ठीक है, फिर मुझे यहाँ से जाना होगा। ये कहकर वो अचानक उठ बैठी। बोली, मैं ही पागल थी जो अब तक तुम्हें समझ न सकी। तुम्हारी खातिर मैंने अपने लोग छोड़े, अपना मुल्क छोड़ा, सब कुछ छोड़ दिया, और तुम मुझे उसका ये सिला दे रहे हो। मैं समझती थी कि मशरक़ के मर्द मुख्तलिफ होते हैं, मगर तुम तो मेरे हम वतनों से भी 2 हाथ आगे हो। मैंने कांता को बर्दाश्त किया, सब कुछ जानते बूझते अनजान बन गई, सिर्फ इसलिए कि उसने तुम्हारी जान बचाई थी। फिर हमें हमेशा तो इंडिया में रहना नहीं था। फिर अब ये जलील शाजिया न जाने कहां से तुम्हारे पीछे लग गई। ये कहकर वो बुरी तरह रोने लगी। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई तो मैंने बुलंद आवाज में कहा, यस कम इन। दूसरे ही लम्हे तैमूर कमरे में दाखिल हुआ और ग्लोरिया को देख कर ठिठक गया। उसने मुस्कुराकर कहा, आज क्या रोने का दिन है? वहाँ शाजिया रो रही है, नजीर रो रहा है, और उनके साथ वो बच्चा भी रो रहा है। मैंने उसे बहुत पूछा कि रोने की कोई खास वजह है तो मुझे भी बताओ, ताकि मैं भी रो लूं, मगर वो सिर्फ रोए जा रही है। उसे खामोश करते करते नजीर भी रोने लगा। यहाँ आया हूँ तो तुम भी रो रही हो, अब क्या मैं भी रोना शुरू कर दूं? तैमूर ने मिस्कीन सी शक्ल बना ली। उसकी शक्ल देखकर ग्लोरिया को हंसी आ गई। फिर वो फौरन ही संजीदा होकर बोली, फिक्र मत करो, मैं यहाँ से जा रही हूँ। तैमूर संजीदा हो गया, बोला, तुम भी जा रही हो? शाजिया भी नजीर से यही कह रही थी कि अब मैं यहाँ नहीं रहना चाहती, मुझे यहाँ से ले चलो। फिर वो मुझसे मुखातिब हुआ, बोला, तुम क्यों नहीं बोलते, आखिर बात क्या है? मैंने तल्ख लहजे में कहा, बात तो ग्लोरिया ही बताएगी, न जाने इसे क्या हो गया है। तैमूर ने ग्लोरिया की तरफ इस्तफसार तलब नजरों से देखा, फिर बोला, तुम ही बता दो, क्या प्रॉब्लम है, या फिर मुझे इस काबिल नहीं समझती कि कुछ बताओ। ग्लोरिया ने उससे नजरें चुराते हुए कहा, बात कुछ भी नहीं है, बस इस माहौल में मेरा दम घुट रहा है। तैमूर बोला, तुम यहाँ नहीं रहना चाहती तो पोल्ट्री फार्म चली जाओ। ग्लोरिया कोई जवाब देने ही वाली थी कि अली मुराद बगूले की तरह कमरे में दाखिल हुआ और गहरे गहरे सांस लेने लगा। ये पहला मौका था कि वो यूं अचानक अंदर आ गया था। उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थीं। मैंने उसे इस्तफसार तलब नजरों से देखा। मेरी छट्टी हिस्स कह रही थी कि कोई संगीन बात जरूर है। मैंने उसे पूछा, क्या बात है अली मुराद, कोई परेशानी? अली मुराद थूक निकल कर बोला, साईं वो। उससे बोला न गया। मैं घबरा कर खड़ा हो गया, कहा, बोलते क्यों नहीं? अली मुराद बोला, साईं वो बड़े साईं। ये कहकर वो खामोश हो गया। मैंने उसे बुरी तरह झंझोड़ दिया, कहा, क्या हुआ बड़े साईं को? ग्लोरिया भी अपनी तकलीफ भूल कर उठ बैठी और तैमूर भी परेशानी से अली मुराद को घूर रहा था। अली मुराद बोला, साईं वो गोट से करीम बख्श का फोन आया है। बड़े साईं कराची आ रहे थे कि रास्ते में डाकुओं ने उन पर हमला किया और वो लोग बाबा साईं को ले गए। मैंने वहशतज़दा अंदाज में कहा, और उनके गार्ड्स? अली मुराद बोला, करीम बख्श बता रहा था कि उनके साथ 4 गार्ड्स थे, वो चारों मौके पर ही हलाक हो गए। करीम बख्श बाबा साईं की गाड़ी का ड्राइवर है, वो भी शदीद जख्मी हालत में गोठ पहुंचा है। डाकू तो उसे भी मुर्दा समझकर छोड़ गए थे। मैं खुद कलामी के अंदाज में बोला, इन डाकुओं में अब इतनी जुर्रत हो गई है कि वो बाबा साईं जैसे बड़े जमींदार पर हाथ डाल सके। क्या वो समझते हैं कि हमसे तावान वसूल कर लेंगे? फिर मैं अली मुराद से मुखातिब हुआ, कहा, तुम आईजी साहब का फोन नंबर मिलाओ और मेरी बात करवाओ। अली मुराद ने जल्दी से कहा, ठीक है साईं। वैसे गोट के थाने में करीम बख्श ने रिपोर्ट लिखवा दी है। मैंने उसे बुरी तरह झिड़का, कहा, तुमसे जितना कहा जा रहा है उतना ही करो। चंद मिनट के बाद अली मुराद ने टेलीफोन सेट मेरे नजदीक रखा और रिसीवर मेरे हवाले करते हुए बोला, आईजी साहब का पीए लाइन पर है। मैंने बारोब अंदाज में कहा, हेलो, प्लीज आईजी साहब से बात करवाइए, मैं अब्दुल रहीम का बेटा बोल रहा हूँ। दूसरे ही लम्हे आईजी साहब लाइन पर थे। मैंने तल्ख लहजे में कहा, आईजी साहब, इस मुल्क का कानून अब बस इतना बेबस हो गया है कि उसके रहने का कोई जवाज ही बाकी नहीं रहा। आईजी सख्त लहजे में बोला, प्रॉब्लम क्या है? मैंने कहा, प्रॉब्लम यह है कि डाकू अब इतने ताकतवर और बेखौफ हो गए हैं कि वो रईस अब्दुल रहीम खान को अगवा करके ले गए हैं। वो कराची आ रहे थे कि डाकुओं ने उनकी गाड़ी पर हमला किया, उनके गार्ड्स को हलाक किया और उन्हें उठाकर ले गए। उनका ड्राइवर किसी तरह मरने से बच गया, उसी ने ये इत्तला दी है। आईजी ने कहा, ये वाकया कहाँ हुआ है? मैं इलाके के थाने के साथ साथ क्राइम ब्रांच और FIA को भी अहकामात जारी कर देता हूँ। वैसे आप परेशान ना हो, रईस की जान को खतरा नहीं है। डाकू तावान का मुतालबा करेंगे, इसलिए उन्हें अगवा किया गया है। मैंने कहा, और आपका ख्याल है कि हम उन्हें तावान दे दें? आईजी ने कहा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, लेकिन उनकी जान बचाने के लिए हमें तमाम इम्कानात पर नजर रखना होगी। मैंने तल्ख लहजे में कहा, मेरी एक बात गौर से सुन लें आईजी साहब, बाबा साईं को जरा भी तकलीफ पहुंची तो मैं पूरे शहर को आग और खून में नहला दूंगा। आईजी साहब बिफर कर बोले, क्या बकवास है, हो कौन तुम? जहां तक मुझे याद पड़ता है, रईस का एक ही बेटा था जो शायद दुश्मनों के हाथों कत्ल हो गया था।
میں نے سرد لہجے میں کہا اپنا ریکارڈ درست کر لیں آئی جی صاحب، ان کے ایک نہیں 2 بیٹے تھے، میں ان کا دوسرا بیٹا ہوں کامران۔ آئی جی صاحب نے حیرت سے کہا کامران؟ وہی کامران جو انڈیا؟ میں نے اس کی بات کاٹ دی، کہا جی میں وہی کامران ہوں جس کا نام دہشت کی علامت بن گیا ہے۔ میں آپ کو صرف 12 گھنٹے دے رہا ہوں، اس عرصے میں اگر بابا سائیں مجھے بخیریت نہ ملے۔ میں نے جان بوجھ کر جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ آئی جی صاحب گویا آپے سے باہر ہو گئے، بولے تو کیا ہوگا؟ میں نے کہا تو وہ ہوگا جس کا آپ نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ آئی جی صاحب غرا کر بولے تم مجھے دھمکی دے رہے ہو؟ میں نے کہا دھمکی تو وہ لوگ دیتے ہیں آئی جی صاحب جو کچھ کرنے کے قابل نہیں ہوتے۔ 12 گھنٹے کے بعد آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ دہشت گردی ہوتی کیا ہے۔ یہ کہہ کر میں نے فون بند کر دیا۔ گلوریا نے کہا تم نے پولیس کو 12 گھنٹے کی مہلت دی ہے، کیا تم اس دوران میں ہاتھ پر ہاتھ رکھے بیٹھے رہو گے؟ میں نے کہا آئی جی صاحب جانتے ہیں کہ گورنر صاحب نے دفاعی احکامات کے ذریعے قائم تمام جھوٹے مقدمات ختم کروائے ہیں، اور کوئی وقت ہوتا تو پولیس ڈاکوؤں کو پکڑنے کی بجائے مجھ پر ہاتھ ڈالتی، مگر اب یہ ممکن نہیں ہے۔ اب وہ لوگ بابا سائیں کی بازیابی کے لیے واقعی کوششیں کریں گے، میں بھی اس دوران میں اپنے طور پر کوشش کروں گا۔ اچانک مجھے محرم خان کا خیال آیا، وہ ضرور جانتا ہوگا کہ بابا سائیں کو ڈاکوؤں کے کس گروہ نے اغوا کیا ہے۔ میں جلدی میں وہاں سے اپنے کمرے میں گیا اور برق رفتاری سے کپڑے بدل لیے۔ میری قسمت میں آرام تھا ہی نہیں، شلوار قمیض مجھے راس نہیں آئی تھی۔ میں ایک مرتبہ پھر جینز جیکٹ اور لانگ شوز میں ملبوس کیل کانٹے سے لیس ہو کر باہر نکلا تو مجھے تیمور بھی اسی حالت میں دکھائی دیا۔ میں نے اس مرتبہ وہ مہلک رائفل یوزی بریف کیس میں رکھنے کی بجائے اسمبل کر کے اپنے شانے سے لٹکا لی۔ میرے کندھے پر کینوس کا ایک بیگ بھی تھا جس میں رائفل کے بہت سے کارتوس، ریوالورز کے میگزین، 2-3 دستی اور سموک بم اور کانتا کی دی ہوئی چند ضروری جڑی بوٹیاں اور صفوف تھے۔ میں گلوریا سے ملنے اس کے کمرے میں پہنچا تو وہ کہیں جانے کی تیاری کر رہی تھی۔ میں نے حیرت سے پوچھا تم اس حالت میں کہاں جا رہی ہو؟ گلوریا بولی میری حالت اب ٹھیک ہے، میں بھی تمہارے ساتھ چل رہی ہوں۔ میں نے کہا فی الحال تو میں پولٹری فارم تک جا رہا ہوں، وہاں محرم اور اس کے ساتھیوں سے پوچھ گچھ کروں گا، وہاں تمہارا جانا اتنا ضروری بھی نہیں ہے، میں صرف تیمور کو ساتھ لے کر جاؤں گا، علی مراد اور بنگلے کے دوسرے گارڈز یہیں رہیں گے، ہاں تم اس بچے کا خیال رکھنا۔ گلوریا نے برا سا منہ بنا کر کہا اس کا خیال رکھنے کے لیے شازیہ موجود ہے۔ میں نے کہا لیکن میرا خیال ہے کہ وہ بھی یہاں سے جا رہی ہے، تم نے اس کے ساتھ بہت زیادتی کی ہے، اس کا احساس تمہیں کچھ دیر کے بعد ہوگا جب تمہارا غصہ ٹھنڈا ہوگا۔ پھر میں نے گھڑی دیکھتے ہوئے کہا بہرحال اس موضوع پر بعد میں بات ہوگی، مگر ایک بات اچھی طرح ذہن نشین کر لو کہ تم جیتے جی مجھے چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتی۔ گلوریا میری بات سن کر فرتے جذبات میں میری طرف بڑھی۔ میں جلدی سے باہر نکل گیا۔ علی اور شازیہ بیٹھے کیرم کھیل رہے تھے۔ شازیہ کی آنکھیں متورم ہو رہی تھیں، شاید وہ کافی دیر تک روتی رہی تھی۔ میں نے اسے مخاطب کیا شازیہ، وہ چونک اٹھی۔ میں نے کہا مجھے گلوریا کے رویے پر افسوس ہے، اس کی طرف سے میں معافی مانگ رہا ہوں۔ شازیہ بولی ارے یہ تم کیا کر رہے ہو؟ میں نے تو گلوریا کی بات کبھی برا نہیں مانا، وہ زخمی ہے اور تکلیف میں تو انسان یوں بھی چڑچڑا ہو جاتا ہے، میں نے بالکل مائنڈ نہیں کیا۔ پھر وہ چونک کر بولی تم یہ خصوصی تیاری کر کے کہاں جا رہے ہو؟ اسے بابا سائیں کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں تھا۔ میں نے مختصراً اسے بابا سائیں کے اغوا کے بارے میں بتایا تو وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے مجھے دیکھنے لگی۔ علی بھی سہم گیا۔ میں نے علی سے کہا میں آج کسی بھی وقت تمہارے گھر بھی جاؤں گا، تم نے اپنا ایڈریس بالکل صحیح بتایا ہے؟ علی نے کہا میں ایڈریس غلط کیوں بتاؤں گا، آپ کے پاس تو میرا فون نمبر بھی ہے، آپ فون کر کے معلوم کر سکتے ہیں۔ میں نے کہا فون پر تفصیل سے بات نہیں ہو سکتی، پھر تمہارے امی ابو اس سے مطمئن بھی نہیں ہوں گے، مجھے خود ہی جانا ہوگا۔ علی نے سہم کر کہا اگر ابھی آپ کے پیچھے یہاں وہی لوگ آ گئے تو؟ میں نے مسکرا کر کہا ارے تو اس میں پریشانی کی کیا بات ہے، یہاں شازیہ آنٹی ہیں، نذیر انکل ہیں، گلوریا آنٹی ہیں اور بہت سے گارڈز ہیں۔ میں نے اسے تسلی دی، حالانکہ وہاں بہت سے تو نہیں، صرف 4 گارڈز تھے۔ پھر مجھے خود بھی احساس ہوا کہ علی ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، دشمنوں میں سے چند ہی افراد تو پکڑے گئے تھے، ان کے ساتھ ہی دوبارہ بھی آ سکتے تھے اور زیادہ تیاری اور قوت کے ساتھ آ سکتے تھے۔ میں نے اپنے کمرے میں جا کر ٹرانسمیٹر پر دورانی سے رابطہ کیا، فوراً ہی مجھے جواب مل گیا۔ میں نے پوچھا قیدیوں کا کیا حال ہے؟ دورانی ہنس کر بولا ابھی تو ان کی دھلائی ہو رہی ہے۔ میں نے کہا ان کے ساتھ ہی دوبارہ ادھر کا رخ کر سکتے ہیں۔ دورانی بے پرواہی سے بولا کرنے دو، اس بنگلے کے گرد میرے آدمی موجود ہیں، وہ ان لوگوں کو نکلنے نہیں دیں گے۔ اس طرف سے مطمئن ہو کر میں نے پجیرو نکالی اور تیمور کے ساتھ پولٹری فارم کی طرف روانہ ہو گیا۔ میں نے احتیاط رکھی تھی کہ کوئی ہمارا تعاقب کرے تو فوراً نظروں میں آ جائے۔ تیمور بھی محتاط تھا، مگر پولٹری فارم تک کسی نے ہمارا تعاقب نہ کیا۔ میں نے محرم خان کو گھورتے ہوئے پوچھا بتاؤ رئیس کو لے جانے والے کون لوگ ہو سکتے ہیں؟ محرم خان طنزیہ لہجے میں بولا میں کیا کہہ سکتا ہوں، ان رئیسوں اور وڈیروں کا کوئی ایک دشمن تو ہوتا نہیں ہے، کوئی بھی کارروائی کر سکتا ہے۔ میں نے اسے بری طرح جھڑک دیا، کہا بکو مت،
بابا سائیں ایسے آدمی نہیں ہیں کہ ان کا کوئی دشمن بھی ہو۔ محرم خان بے پرواہی سے بولا، اب تم چاہے جو سمجھ لو، مجھے کچھ معلوم ہی نہیں ہے تو بتاؤں گا کیا؟ میں نے بپھر کر کہا، میرے سامنے تو پتھر بھی بولتے ہیں محرم خان، تمہاری تو اوقات ہی کیا ہے؟ اس نے تحقیر آمیز انداز میں کہا، بابا تو پھر پتھروں سے ہی پوچھ لو۔ میں نے اچانک پوچھا، تم را کے لیے کب سے کام کر رہے ہو؟ محرم خان چونک اٹھا، پھر سنبھل کر بولا، یہ کس چڑیا کا نام ہے بابا؟ محرم خان صرف اپنے لیے کام کرتا ہے۔ تیمور نے آگے بڑھ کر اس کے منہ پر اتنی زور سے تھپڑ مارا کہ اس کے رخسار کی کھال ادھڑ گئی۔ محرم خان لڑکھڑا کر رہ گیا۔ میں نے جھک کر پنڈلی سے بندھا ہوا لمبے پھل والا خنجر نکال لیا۔ میں نے صفاق لہجے میں کہا، بس اب تم سے کچھ نہیں پوچھنا، تمہیں کچھ معلوم ہی نہیں ہے تو بتاؤ گے کیا؟ مگر میں تمہیں آہستہ آہستہ ماروں گا، پہلے دونوں کان کاٹوں گا، پھر ناک، پھر دونوں ہاتھ کاٹوں گا، اور سب سے آخر میں گلے پر خنجر چلا کر چھوڑ دوں گا، تاکہ تم کم از کم آدھے گھنٹے تک تڑپتے رہو۔ یہی حشر تمہارے ساتھیوں کا ہوگا۔ میرا لہجہ سرد اور صفاق تھا۔ محرم خان تو ڈھٹائی سے کھڑا رہا، مگر اس کے ساتھیوں میں سے دو کے چہرے سفید پڑ گئے۔ انہیں مزید دہشت زدہ کرنے کے لیے میں نے آگے بڑھ کر اچانک محرم خان کا کان پکڑ لیا۔ اس نے ایک جھٹکے سے کان چھڑایا اور مجھے گھونسا مارنے کی کوشش کی۔ میری پٹائی سے وہ پہلے ہی نڈھال تھا۔ میں نے پیچھے ہٹ کر اس کے سینے پر زوردار کک ماری۔ وہ اٹھ کر گرا اور دوبارہ اٹھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ میں نے اسے پیچھے سے دبوچ لیا اور اس کا سر اپنے دونوں گھٹنوں میں پھنسا کر پلک جھپکتے میں اس کا کان کاٹ لیا۔ وہ مکروہ انداز میں چیخا۔ میں نے فوراً ہی دوسرا کان بھی پکڑ لیا اور اس پر بھی تیز دھار خنجر پھیر دیا۔ اس کے کانوں سے بہنے والا خون نہ صرف اس کے کپڑوں کو رنگین کر رہا تھا، بلکہ میری جینس پر بھی خون کے دھبے پڑ گئے تھے۔ اس کا چہرہ خون سے لتھڑ کر انتہائی بھیانک ہو گیا تھا۔ پھر باہر کہیں فائر ہوا اور محرم خان وحشیانہ انداز میں ہنسنے لگا۔ اب تمہارا کھیل ختم ہو گیا بابا۔ اس نے خون میں لتھڑا ہوا چہرہ میری طرف گھما کر کہا، میرے ہاتھ میں یہ انگوٹھی دیکھ رہے ہو؟ یہ انگوٹھی نہیں ہے بلکہ ٹرانسمیٹر ہے۔ میں نے اپنے انڈین دوستوں سے وعدہ کیا تھا کہ کامران کے آتے ہی میں تمہیں اطلاع دے دوں گا۔ دیکھو وہ لوگ پہنچ گئے۔ اس کے ساتھ ہی لگاتار کئی فائر ہوئے۔ میں نے جھنجھلا کر محرم خان کے گلے پر خنجر پھیر دیا۔ چند لمحے تک اس کے گلے سے خرخراہٹ کی آوازیں نکلتی رہیں، پھر وہ ساکت ہو گیا۔ پولٹری فارم کے باہر فائرنگ میں شدت آ گئی تھی۔ محرم خان کا ساتھی طنزیہ انداز میں ہنسا۔ فائرنگ کی آواز ایک مرتبہ پھر سنائی دی۔ پھر وہ ہذیانی انداز میں کچھ بڑبڑایا اور زور زور سے قہقہے لگانے لگا۔ اس کے انداز میں جنون کی جھلک تھی۔ اس کے زخموں سے مسلسل خون بہہ رہا تھا۔ تکلیف کی شدت سے مغلوب ہو کر اس نے اپنے دونوں ہاتھ زخموں پر رکھے اور پھر نہ جانے کیسے وہی خون میں لتھڑے ہوئے ہاتھ چہرے پر پھیر لیے۔ اب وہ جنونی انداز میں قہقہے لگاتا ہوا انتہائی بھیانک لگ رہا تھا۔ مجھے اندازہ تھا کہ موت کو خود سے اتنا قریب محسوس کر کے وہ دیوانگی کی سرحد میں داخل ہو چکا تھا اور کسی بھی لمحے اس کا نروس بریک ڈاؤن ہو سکتا تھا، یا وہ نتائج کی پرواہ کیے بغیر مجھ پر حملہ بھی کر سکتا تھا۔ زیادہ وحشت زدہ وہ اپنے باس محرم خان کی کٹی ہوئی گردن دیکھ کر ہوا تھا، جو میں نے اس کے سامنے ہی پھینکی تھی، یوں جیسے کتے کے آگے گوشت کے ٹکڑے پھینکے جاتے ہیں۔ میں نے نرم لہجے میں کہا، اگر تم اس خوش فہمی میں مبتلا ہو کہ یہ فائرنگ تمہارے ساتھی کر رہے ہیں تو یہ تمہاری بھول ہے۔ یہ میرے گارڈز ہیں جو نشانے بازی کی مشق کر رہے ہیں۔ میں نے ٹھٹائی سے جھوٹ بولا۔ محرم خان کا ساتھی ایک مرتبہ پھر پاگلوں کی طرح ہنسا اور پھٹی پھٹی آواز میں بولا، یہ تو ابھی معلوم ہو جائے گا کہ کسے خوش فہمی ہے۔ کامران صاحب، آج یہ علاقہ تمہارا مدفن بن جائے گا۔ پھر نہ صرف تم بلکہ یہاں موجود ہر شخص موت کی نیند سو جائے گا، مجھ سمیت ہر شخص۔ اس کا لہجہ سرگوشی میں تبدیل ہو گیا۔ بولا، وہ اس مرتبہ بھرپور تیاری کے ساتھ آئے ہوں گے۔ یہاں سے چڑیا کا بچہ بھی بچ کر نکل نہیں پائے گا۔ اس کی باتوں سے مجھے پہلی دفعہ تشویش ہوئی، مگر میں نے اس پر کچھ ظاہر نہ ہونے دیا۔ میں نے جبرن مسکرا کر کہا، تو کیا تمہارے ساتھی ایٹم بم لے کر آ رہے ہیں؟ محرم خان کا ساتھی طنزیہ لہجے میں بولا، ابھی معلوم ہو جائے گا بابا، وہ ایٹم بم لا رہے ہیں یا ہائیڈروجن بم۔ میں نے وہاں موجود ایک محافظ کو محرم خان کے ساتھی کے ہاتھ پاؤں باندھنے کا حکم دیا تاکہ وہ خود کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کر سکے۔ پھر میں تیزی سے باہر کی طرف بڑھا۔ میں باہر نکلتے ہی خاصا محتاط تھا کیونکہ میں گلوریا کا انجام دیکھ چکا تھا۔ فائرنگ اب بھی ہو رہی تھی، مگر یہ فائرنگ یک طرفہ تھی۔ یہ فائرنگ حملہ آور ہی کر رہے تھے۔ میرے گارڈز نے بمشکل 4 یا 5 راؤنڈ ہی چلائے ہوں گے۔ میں نے بنظر غیر اس پورے علاقے کا جائزہ لیا۔ مشکل یہ تھی کہ پولٹری فارم خاصا وسیع و عریض تھا اور تقریباً 5 ایکڑ پر پھیلا ہوا تھا۔ بابا سائیں نے اس کے ارد گرد باؤنڈری وال کے ساتھ ساتھ اس پر خطرناک قسم کے خاردار تار بھی لگوا دیے تھے، مگر یہ انتظام کچھ ایسا تسلی بخش نہیں تھا۔ خصوصاً موساد، را اور CIA ایسی ایجنسی کے سامنے تو ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں تھی۔ مجھے اچانک دورانی کا خیال آیا
मैंने फौरन जेब से ट्रांसमीटर निकाला और उसे कॉल करने लगा। हेलो जीवन, G2 कॉलिंग। फौरन ही दुरानी की आवाज आई, जीवन इज रिसीविंग। मैंने कहा मैं इस वक्त सुपर हाईवे पर हूँ। दुरानी ने मेरी बात काटी, बोला मैं जानता हूँ, मैं तुम्हारी तरफ से गाफिल नहीं हूँ और तुमसे ज्यादा दूर भी नहीं हूँ, मगर मसला यह है कि इस वक्त मैन पावर मेरे पास न होने के बराबर है। मैंने अपने मखसूस कमांडोज को तलब किया है, वो 10 मिनट के अंदर अंदर यहाँ पहुंच जाएंगे। उस वक्त तक तुम सिर्फ इतना करो कि उन्हें अंदर घुसने से रोक लो। मैंने कहा यह तो खैर कोई मसला नहीं है, मैं हमलावरों को कई घंटे तक रोक सकता हूँ। वैसे तुम्हें कुछ अंदाजा है कि उनकी तादाद कितनी है? वो बोला मैंने 2 लैंड क्रूजर्स और एक पजेरो को उस तरफ जाते हुए देखा है। मोहतात अंदाजे के मुताबिक भी उनकी तादाद 15 और 20 के दरमियान हो सकती है। इस दौरान में मेरे गार्ड्स ने भी फायरिंग शुरू कर दी थी। मैंने उन्हें 2-2 की टुकड़ियों में पोल्ट्री फार्म के मुख्तलिफ गोशों में फैला दिया था। तैमूर ऐसी जगह पर पोजीशन संभाले बैठा हुआ था जहां से पोल्ट्री फार्म का दाखिली दरवाजा बराह रास्त उसकी जद में था। मैं चाहता था कि मेरे आदमी अपना एमुनेशन जाया न करें, मगर प्रॉब्लम यह था कि मेरा उनसे कोई राब्ता नहीं था। पोल्ट्री फार्म कई एकड़ में फैला हुआ था। उसके गिर्द तकरीबन 10-12 फुट बुलंद बाउंड्री वॉल भी थी और उस पर खारदार तार भी लगे हुए थे, मगर ये सब मेरी नजरों में इंतहाई बचकाना इंतजामात थे। मेरे गार्ड सिर्फ उन समतों से हमलावरों की पेशकदमी रोक सकते थे जहां वो मौजूद थे। इसलिए मैं चाहता था कि अंदर फायरिंग न की जाए ताकि हमलावरों को हमारी पोजीशन का अंदाजा न हो सके। अभी मैं ये सब कुछ सोच ही रहा था कि खौफनाक धमाके से फजा लरज उठी। अंदर से तैमूर ने शायद हमलावरों पर दस्ती बम फेंका था। धमाका होने के फौरन बाद मुझे ट्रांसमीटर पर इशारा मौसूल हुआ, हेलो इट इज जीवन कॉलिंग। ये आवाज दुरानी की थी। मैंने ट्रांसमीटर ऑन किया और भर्राई हुई आवाज में कहा, G2 इज रिसीविंग। वो बोला, डोंट वरी जीवन, अपने कमांडोज के साथ रवाना हो चुका हूं और बस पहुंचने ही वाला हूं। अचानक ट्रांसमीटर पर कोई हिज़ियानी अंदाज में हंसा और करख्त लहजे में बोला, तुम और तुम्हारे कमांडो जिंदा रहेंगे तो वहां पहुंचेंगे ना। उसके साथ ही ट्रांसमीटर पर इंतहाई शदीद फायरिंग की आवाज आई। मैंने घबरा कर पूछा, हेलो जीवन आर यू ओके? मगर दूसरी तरफ सन्नाटा था। अब फायरिंग की आवाज भी सुनाई नहीं दे रही थी। शायद दुरानी ने ट्रांसमीटर ऑफ कर दिया था या फिर उसके साथ कोई हादसा पेश आ गया था। मेरा जहन बहुत तेजी से काम कर रहा था। मुझे यकीन था कि हमला आवर अमेरिकन CIA से ताल्लुक रखते हैं, क्योंकि ट्रांसमीटर पर बोलने वाले का लहजा खालिस अमरीकी था। मुमकिन है उनके साथ रॉ और मोसाद के लोग भी हों, मगर ये सारी कार्रवाई मरहूम महरम खान या उसके साथी की बाजियाबी के लिए नहीं हो सकती थी। वो तो मामूली सा एक मोहरा था। ये कार्रवाई पीटर की बाजियाबी के लिए थी, क्योंकि वो अमेरिकन CIA का एक अहम एजेंट था। ये और बात थी कि उन्हें उसका सुराग महरम खान की वजह से मिला था। महरम खान की अंगूठी में लोकेशन फाइंडर पोशीदा था। पीटर को तो हमने अचानक ही छाप लिया था, वरना उसके पास यकीनन इससे भी ज्यादा हसास डिवाइस होती और वो लोग महज 1.5-2 घंटे में उसे छुड़ा कर ले जाते। मुझे अब दुरानी का पहुंचना भी मुश्किल ही लग रहा था। उन लोगों ने दुरानी और उसके कमांडोज को रस्ते में ही उलझा लिया था। दोनों तरफ से अब भी इंतहाई शदीद नौयत की फायरिंग हो रही थी। अचानक मैंने इंतहाई कदम उठाने का फैसला कर लिया। मैं झुका बरामदे के एक सुतून के अकब में पहुंचा और हलक की पूरी कुव्वत से तैमूर को आवाज दी, क्योंकि फायरिंग के इस शोर में कान पड़ी आवाज सुनाई नहीं दे रही थी। मेरी दूसरी कोशिश पर तैमूर मेरी तरफ मुतवज्जे हुआ। मैंने इशारे से उसे बुलाया और कहा, बाजी हमारे हाथ से निकलती महसूस हो रही है, तुम किसी तरह यहाँ से निकलो और बाबा साईं के बंगले पर पहुंचकर ग्लोरिया, शाजिया और उस बच्चे को वहां से निकाल कर किसी महफूज जगह पर मुंतकिल कर दो। मैं बाद में खुद ही तुमसे राब्ता कर लूंगा। तैमूर बोला, मगर तुम और वो दुरानी? वो कहते कहते रुक गया। मैंने कहा, मेरी फिक्र मत करो, मैं भी किसी न किसी तरह यहाँ से निकल ही जाऊंगा। दुरानी और उसके आदमियों को उन लोगों ने रास्ते में ही घेर लिया है। फिर मैं चंद लम्हे गौर करने के बाद बोला, पहले तुम 2-4 दस्ती बम इस्तेमाल करो, फिर 2-3 स्मोक बम इस्तेमाल करके यहाँ से निकल जाओ। तैमूर ने फैसला कुन लहजे में कहा, मगर मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगा। मैंने झुंझलाकर कहा, अहमकाना और जज्बाती बातें करने का वक्त नहीं है, हमारे पास वक्त बहुत कम है, जल्दी करो। अगर वो लोग तुमसे पहले बंगले पर पहुंच गए तो कम से कम ग्लोरिया को तो नहीं छोड़ेंगे। वो उसे जिंदा या मुर्दा हर हाल में वहां से ले जाने की कोशिश करेंगे। बस अब तुम जाओ। तैमूर बोला, ये काम तुम खुद क्यों नहीं कर लेते? यहाँ ज्यादा खतरा है, मैं तुम्हें खतरे में छोड़कर हरगिज नहीं जाऊंगा। मैंने चीख कर कहा, बकवास मत करो, जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा ही करो। फिर मुझे खुद ही एहसास हो गया कि मुझे तैमूर से इस लहजे में बात नहीं करनी चाहिए थी। मैंने समझाने वाले अंदाज में कहा, मैं यहाँ पीटर और महरम खान के साथी से काम की कोई बात उगलवाने की कोशिश करूंगा, फिर मैं यहाँ से गोठ जाऊंगा ताकि बाबा साईं के अगवा का कोई सिरा हाथ आ सके। बस अब तुम जाओ। तैमूर ने गोया हथियार डालते हुए कहा, मैं पजेरो लेकर जा रहा हूँ, तुम यहाँ से लैंड क्रूजर में निकलना। बाबा साईं ने वो गाड़ी खुसूसी तौर पर बुलेट प्रूफ बनवाई है, उसके शीशे और बॉडी सब बुलेट प्रूफ है।
میں نے جھنجلا کر کہا ارے یار میں جانتا ہوں اس گاڑی کی خصوصیات، اب تم جا بھی چکو، اپنے ساتھ یہاں سے کسی کو لے جانا تاکہ فائرنگ کی ضرورت پیش آئے تو دقت نہ ہو۔ تیمور بادل نخواستہ وہاں سے رخصت ہوا اور میری ہدایت کے عین مطابق اس نے یک کے بعد دیگرے حملہ آوروں پر 3 دستی بم پھینک دیے۔